मुशर्रफ से लेकर अब तक जनरल फैज़ तक सब ने एक ही दावा किया। उन्होंने कहा कि ये नवाज शरीफ, बल्कि अल्फाज थे मुशर्रफ के कि नवाज शरीफ इज़ हिस्ट्री, कि और हर दौर में, साजिशों के दौर में आप सुनते आए हैं कि नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई, नवाज शरीफ तारीख का हिस्सा बन गया, नवाज शरीफ की सियासत हमने ख़त्म कर दी। इमरान खान ने भी यही क्लेम्स किए थे। आज आप देखें 40 साल में वो पहला रहनुमा है, पहला सियासी लीडर है अल्लाह ताला के फजल से, जो आज भी तारीख रकम कर रहा है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ उनके भाई हैं, मरियम नवाज उनकी बेटी है, लेकिन हुकूमत नवाज शरीफ की है। और आज भी बिला नागा रोज जब मैं घर जाती हूँ या घर से निकलने लगती हूँ तो मैं सलाम करती हूँ जाके, तो यही कहते हैं बेटा अपनी नीयत को नेक रखो, अपनी नीयत को के अंदर जो खुदनुमाई मत आने दो, अवाम के अंदर जाओ, अवाम की खिदमत करो, उनकी जो रोटी है, उनकी जो रोजमर्रा की जरूरियात हैं, उनकी कीमतों को कंट्रोल करो। हर रोज ये बात करते हैं, हर रोज, और हर रोज मेरे दिमाग में ये बात जो है वो बहुत ये पक्की होती जा रही है। 40 साल से ये दावे होते आ रहे हैं कि नवाज शरीफ की सियासत खत्म है, नवाज शरीफ के जो है हमने ही इज हिस्ट्री। तो आज तुम्हारा जिक्र भी ना होगा दास्तानों में, आज वो तारीख के किस कूड़ेदान में पड़े हैं, तारीख के किस किताब में बंद पड़े हैं, हम नहीं जानते। जिसके बारे में वो ये कहते थे वो ये आपके सामने बैठे हैं अल्लाह ताला के फजल से। उसकी वजह एक बात जो मैं अक्सर सोचती हूँ, लेकिन आज शायद मैं पहली बार करने लगी हूँ, और वो ये कि जो खिदमत है वो इतनी आसानी से ना मिटाई जा सकती है ना भुलाई जा सकती है। और अगर आप गौर करें, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट करें, लेकिन हम सब ना सिर्फ सियासत के तालिब इल्म हैं बल्कि तारीख के तालिब इल्म हैं। पिछले 40 साल में कोई एक ऐसा सियासी रहनुमा, कोई एक ऐसा सियासी लीडर, कोई एक ऐसा सियासतदान जिसने 40 साल से ना सिर्फ ये कि वो सरवाइव कर रहे हैं, बल्कि जो तारीख की बदतरीन साजिशें वो उनके खिलाफ हुई हैं। 3 दफा अल्लाह ताला ने इक़्तिदार किया, वाहिद पॉलिटिशियन पाकिस्तान का, वाहिद सियासी रहनुमा पाकिस्तान का, वाहिद लीडर सियासी पाकिस्तान का, जिसको अल्लाह ताला ने 3 दफा प्राइम मिनिस्टर बनाया। लेकिन ये कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई। अल्लाह ताला ने तारीख रकम की, 3 दफा कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं बना पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम से, पहला शख्स है। लेकिन 3 दफा साजिश करके उनको निकाला गया। ये एक वाहिद लीडर है जो 3 दफा प्राइम मिनिस्टर बने, 3 दफा साजिश से बाहर निकले। हर दफा हर किसी ने ये क्लेम किया, साजिशियों का हर दफा एक नया ग्रुप आ जाता है, उसका ताल्लुक कुछ हाथ मिला लेते हैं, कुछ नया ग्रुप एक इमर्ज कर जाता है, और हर दफा वो ग्रुप आके उसने एक ही दावा किया। मुशर्रफ से लेकर अब तक जनरल फैज़ तक सब ने एक ही दावा किया। उन्होंने कहा कि ये नवाज शरीफ, बल्कि अल्फाज थे मुशर्रफ के कि नवाज शरीफ इज़ हिस्ट्री, और हर दौर में, साजिशों के दौर में आप सुनते आए हैं कि नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई, नवाज शरीफ तारीख का हिस्सा बन गया, नवाज शरीफ की सियासत हमने खत्म कर दी। इमरान खान ने भी यही क्लेम्स किए थे। आज आप देखें 40 साल में वो पहला रहनुमा है, पहला सियासी लीडर है अल्लाह ताला के फजल से, जो आज भी तारीख रकम कर रहा है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ उनके भाई हैं, मरियम नवाज उनकी बेटी है, लेकिन हुकूमत नवाज शरीफ की है। तो ये कहना एग्जैजरेशन नहीं होगी कि 40 साल में वो वाहिद रहनुमा है जिसने एक साजिश के बाद दूसरी साजिश जो है वो बर्दाश्त की, उसका मुकाबला किया, एक जुल्म के बाद दूसरे जुल्म का मुकाबला किया, 11 साल 40 साल में जलावतनी बर्दाश्त की, और वो तकलीफात बर्दाश्त की हैं कि जिनका शायद अहाता भी मुमकिन नहीं है, और शायद जिनको हम महसूस नहीं कर सकते। जिस तन लागे सो तन जाने। लेकिन आज भी अल्लाह ताला के फजल से पूरी आबो ताब के साथ खड़ा है, और इस मुल्क का प्रेजेंट भी वो है, पास्ट भी वो है, इंशाल्लाह फ्यूचर भी वो है।
اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ یہ میرے والد ہیں، میں ایک تاریخ کے طالب علم کے طور پہ میں یہ بات کر رہی ہوں. اور جنہوں نے یہ دعوے کیے، 40 سال سے یہ دعوے ہوتے آ رہے ہیں کہ نواز شریف کی سیاست ختم ہے، نواز شریف کے جو ہے ہم نے ہی از ہسٹری، تو آج تمہارا ذکر بھی نہ ہوگا داستانوں میں. آج وہ تاریخ کے کس کوڑے دان میں پڑے ہیں، تاریخ کے کس کتاب میں بند پڑے ہیں، ہم نہیں جانتے. جس کے بارے میں وہ یہ کہتے تھے وہ یہ آپ کے سامنے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے. اس کی وجہ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ نیریٹو اپنا کبھی اس بات پہ بلڈ نہیں کیا کہ فلاں چور ہے، فلاں ڈاکو ہے، اس کی بیٹی کو اٹھا لو، اس کی بہن کو اٹھا لو، جیل میں بند کر دو، ظلم کے پہاڑ توڑ دو. اپنا نیریٹو بلڈ کیا تو وہ خدمت کے اوپر کیا، محنت کے اوپر کیا. آج بھلے لوگ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ موروثی سیاست کا، لیکن وراثت میں کیا سکھایا؟ اور وراثت صرف بچوں کو پاس آن نہیں ہوئی، بھائی کو نہیں ملی، سب اس کے جو سب کے حصے میں وہ آیا. کیا کیا؟ کام سکھایا. آج آپ بھلے کہیں کہ شہباز شریف صاحب مجھ سے آگے چلے گئے ہیں، مریم اچھا کام کر رہی ہے، لیکن وہ کام ہم نے کس سے سیکھا ہے؟ وہ کام ہم نے نواز شریف سے سیکھا ہے. اور آج بھی بلا ناغہ روز جب میں گھر جاتی ہوں یا گھر سے نکلنے لگتی ہوں تو میں سلام کرتی ہوں جا کے، تو یہی کہتے ہیں بیٹا اپنی نیت کو نیک رکھو، اپنی نیت کو کے اندر جو خود نمائی مت آنے دو، عوام کے اندر جاؤ، عوام کی خدمت کرو، ان کی جو روٹی ہے، ان کی جو روز مرہ کی ضروریات ہیں، ان کی قیمتوں کو کنٹرول کرو. ہر روز یہ بات کرتے ہیں، ہر روز، اور ہر روز میرے دماغ میں یہ بات جو ہے وہ بہت یہ پکی ہوتی جا رہی ہے. تو ہم نے وراثت میں گالی دینی نہیں سیکھی، ہم نے وراثت میں بدتمیزی کرنی نہیں سیکھی، ہم نے وراثت میں بد تہذیبی نہیں سیکھی، ہم نے وراثت میں خواتین کو آوازیں کسنا نہیں سیکھا، ہم نے وراثت میں انتقام لینا نہیں سیکھا، ہمیں وراثت میں نااہلی اور نالائکی نہیں ملی، ہمیں وراثت میں محنت ملی ہے، ہمیں وراثت میں عزت اور احترام کرنا سکھایا گیا ہے، ہمیں وراثت میں محنت کرنا سکھایا گیا ہے، ہمیں وراثت میں عوام کی خدمت کرنی سکھائی گئی ہے، ہمیں وراثت میں محنت کرنی، عوام کے لیے اپنی نیت کو خالص کرنا سکھایا گیا ہے. اور میں یہ بات برملا کہتی ہوں اور آج دوبارہ کہوں گی کہ پچھلے 40 سال میں اگر نواز شریف صاحب کی خدمت کو نکال دیا جائے، ان کے کاموں کو نکال دیا جائے، تو پاکستان میں کھنڈرات کے علاوہ کچھ نہیں بچتا. اور یہ کوئی اچانک نہیں ہو گیا کہ پچھلے 4 سال میں تباہی، جیسے نواز شریف صاحب نے صحیح کہا کہ تباہی کے دھانے تک معاشرتی تباہی اور جو اقتصادی تباہی، ہماری جو فورن پالیسی، فورن ریلیشنز کی جو ہماری تباہی ہے، ہر قسم کی تباہی اس ملک میں ان 4 سالوں میں لائی گئی. اور پھر وہ ملک جو ترقی کی منازل طے کر رہا تھا، ریکارڈ توڑ رہا تھا نواز شریف صاحب کے دور میں، وہ پھر زمین کے نیچے چلی گئی وہ ساری انڈیکیٹرز. اور آج صرف 1.5 سال کے اندر ہمیں جب حکومت ملی تو لوگ کہہ رہے تھے ڈیفالٹ کر جائے گا ملک، اور اس انتظار میں پاکستان کے دشمن اندرونی اور بیرونی اس انتظار میں بیٹھے تھے کہ پاکستان کب ڈیفالٹ کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے 1.5 سال کے اندر آج ڈیفالٹ کی نہ کوئی بات کر رہا ہے اور نہ کوئی ذکر ہے. آج صرف یہ ذکر ہے کہ کل سٹاک مارکیٹ نے کون سا ریکارڈ توڑا تھا اور آج کون سا ریکارڈ بنا رہی ہے. مہنگائی 40% سے اگر 4% پہ آئی ہے تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ شاید تاریخ میں اس کی بھی مثال نہ ملتی ہو. اور جتنی محنت سے یہ نواز شریف صاحب کے دور میں 2-3% سے مہنگائی کو 40% پہ لے کر گئے تھے، اس کے لیے بھی نالائکی اور نااہلی کا بہت بڑا معیار چاہیے جس پہ یہ 4 سال میں لے کر گئے ہیں مہنگائی کو. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے عوام دیکھ رہی ہے، مجھے خوشی ہے کہ عوام دیکھ رہی ہے اور عوام اس چیز کو محسوس کر رہی ہے، عوام تبدیلی، حقیقی تبدیلی کو محسوس کر رہی ہے. اسی وجہ سے چاہے وہ یہ دھرنے کی کال ہو یا جلسوں کی کال ہو یا بوائیکاٹ کی کال ہو یا کوئی بھی کال ہو، عوام نے ان کے اوپر یقین کرنے سے صاف انکار کر دیا، صاف انکار کر دیا. اور اس کی گونج خیبر پختونخوا میں بھی پہنچی. خیبر پختونخوا کے لوگوں کو بھی جب پنجاب میں دیکھتے ہیں کہ اپنا گھر اسکیم میں جو تقریباً 1.25 لاکھ گھر بن رہا ہے اس وقت 10 ماہ کی قلیل مدت میں، بڑے بڑے اسپتال بن رہے ہیں، خیبر پختونخوا کے لوگ بھی علاج کے لیے پنجاب آتے ہیں اور ہمارے دروازے، دل کے دروازے، اسپتالوں کے دروازے، تمام منصوبوں کے دروازے ان کے لیے بھی کھلے ہیں. لیکن جب وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا علاج مل رہا ہے پنجاب کے عوام کو،
सस्ती रोटी मिल रही है। 1.5 साल हो गया पंजाब में रोटी की कीमत नहीं बढ़ी, आटे की कीमत नहीं बढ़ी, और ये बहुत मुश्किल फैसला है कि किसान को भी नुकसान ना हो और लोगों की रोटी की और आटे की कीमत भी ना बढ़े। आज पंजाब वो वाहिद सूबा है जिसने जब 12 और 13 की रोटी की तो 12 और 13 से 15 रुपए की रोटी नहीं हुई, आज भी वहीं खड़ी है। बाकी सूबों में रोटी की कीमतें बढ़ चुकी। आज पंजाब एक वाहिद सूबा है जिसमें छोटे शहरों में भी लोगों को ग्रीन बस की सवारी मिल रही है। 20 रुपए के अंदर लोगों को बेहतरीन एयर कंडीशन आरामदेह बाइज्जत सवारी मिल रही है। खवातीन महफूज तसव्वुर करती हैं अपने आप को पंजाब में। आज वही खवातीन जिनका जीना मुहाल किया हुआ था, आज वो, चाहे वो मेरी मुखालिफ भी हो, वो कहती हैं कि हम पंजाब में अब अमन व अमान की सूरत हाल इतनी बेहतर है, लोग कहते हैं कि हम पंजाब में अपने आप को महफूज तसव्वुर करते हैं। तो कोई ऐसा शोबा नहीं है पंजाब। सड़कें बन रही, 20,000 किलोमीटर सड़क सिर्फ लास्ट ईयर बनी, और इंशाअल्लाह ताला 10,000 किलोमीटर हम इस साल ऐड करेंगे। 30,000 किलोमीटर सड़क 2 साल में बन जाना, ये कोई छोटी बात नहीं है। इसी तरह किसान के लिए जितना काम हो रहा है, जितना एक आम इंसान के लिए काम हो रहा है, और लोगों के लिए हर रोज प्राइसेस को कंट्रोल करने के लिए काम हो रहा है, लोगों की बेहतरीन उनको सवारी के लिए काम हो रहा है। सुथरा पंजाब आप देखते हैं, पूरे लेंथ एंड ब्रेथ पंजाब की साफ हो रही है। लिटरली सड़कें धुलती हैं रोज। जो 1.5 लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिली है वो साफ कर रहे हैं पंजाब का के तूल अर्ज को।